बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यार मोहम्मद को फांसी की सज़ा सुना दी गई थी और एक हफ्ते बाद उसे फांसी होनी थी। फांसी से कुछ लम्हे पहले यार मोहम्मद रो रहा था तो जज ने उसे रोते हुए देख लिया। जज ने उसे कहा कि मौत के खौफ की वजह से रो रहे हो, तो यार मोहम्मद ने कहा कि मैं मौत से नहीं डरता। मैं उस बात पर रो रहा हूँ कि पिछले दिनों मैंने एक बैंक में डाका डाला और वहां से 5 करोड़ और 60 लाख रुपए लूटे थे। पैसे घर आकर मैंने एक पुराने मॉडल के टीवी के अंदर रख लिए थे और ये बात मैंने किसी को नहीं बताई थी, हत्ता कि मैंने अपनी बीवी को भी नहीं बताई। अब मुझे डर है कि मेरे मर जाने के बाद बीवी वो टीवी फरोख्त कर देगी कबाड़ में और इसी तरह मेरे इतने पैसे ज़ाया हो जाएंगे। यार मोहम्मद को सूली पर लटका दिया गया तो जज इसके घर गया और इसकी बीवी से 10 लाख रुपए में वो पुराना टीवी खरीद लिया। घर जाकर उसने टीवी को तोड़ा तो हैरान रह गया, क्योंकि इसके अंदर यार मोहम्मद एक तंदूर पर रोटियां लगाता था। सुबह सुबह जाता और फिर रात गए तक उधर रोटियां लगाता रहता। यार मोहम्मद की बीवी इस बात पर बहुत खफा थी कि तुम घर रात को आते हो, ऐसे तो नहीं चलेगा, मुझे बहुत खौफ महसूस होता है क्योंकि बच्चे अभी बहुत छोटे हैं। उसने बीवी को समझाया कि मैं तुम्हारे और अपने बच्चों की खातिर ही ये कोशिश कर रहा हूँ, अभी मेरे जिस्म में ताकत बाकी है, मैं उस वक्त तक मेहनत करके रोजी रोटी कमा सकता हूँ, लेकिन जब बुढ़ापा आ जाएगा तो मुझसे ये काम नहीं होगा। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि बच्चों की खातिर कुछ पैसा इकट्ठा कर लूँ ताकि इनकी पढ़ाई और इनके मुस्तकबिल में होने वाले अखराजात पूरे हो सकें। एक रात यार मोहम्मद अपना तंदूर बंद करके वापस घर आ रहा था तो उसने सड़क पर एक अजीब मंजर देखा। उसने देखा कि सड़क के किनारे एक आदमी लेटा हुआ है और इसकी टांगें हिल रही हैं। यार मोहम्मद ने सोचा कि शायद आदमी को कुछ हो गया है, इसकी तबीयत ठीक नहीं है, शायद इसे मेरी मदद की ज़रूरत है। मगर वो जैसे ही आदमी के करीब गया तो इसकी रूह लरस गई, क्योंकि आदमी के मुंह से खून बह रहा था और इसके सीने में किसी ने खंजर घोंप दिया था। आदमी मुंह से कुछ बोलने की कोशिश कर रहा था मगर अल्फाज इसका साथ नहीं दे रहे थे, उसके होंठ कांप रहे थे। यार मोहम्मद इस आदमी की मदद करना चाहता था। उसने हिम्मत करके इसके सीने से वो खंजर निकाला और फिर आदमी को सहारा देकर उठाना ही चाहा था कि वहां से पुलिस की एक गाड़ी गुजरी। पुलिस वालों ने यार मोहम्मद को इस हाल में देख लिया कि इसके हाथ में खून से लथपथ खंजर था और आदमी इसके सामने पड़ा था। यार मोहम्मद की बदकिस्मती थी कि इस आदमी की जान इसकी गोद में ही निकल गई। पुलिस गाड़ी से उतरी और फौरन ही यार मोहम्मद को गिरफ्तार कर लिया। यार मोहम्मद चीखता चिल्लाता रहा कि मैं तो इस शख्स की मदद कर रहा था, लेकिन उन्होंने इसकी कोई बात ना सुनी और इसे पकड़ते हुए गाड़ी में डाला और सीधा जेल ले गए। लाश वरसा के हवाले कर दी गई और यार मोहम्मद को 302 के केस में जेल में डाल दिया गया। यार मोहम्मद की बीवी तक जब ये बात पहुंची कि उसके शोहर के हाथों एक कत्ल हुआ है तो इसके पैरों तले जमीन निकल गई। वो खौफ से कांपने लगी और सर पीटने लगी। उसे खुद से ज्यादा अपने छोटे छोटे बच्चों की फिक्र लाहक थी कि इनका क्या बनेगा। उसकी बीवी अपने शोहर से मुलाकात के लिए आई तो यार मोहम्मद ने रोना शुरू कर दिया। उसने बीवी को इस बात का यकीन दिलाया कि तुझे तो पता है कि मैंने जिंदगी में कभी किसी से झगड़ा तक नहीं किया। वो आदमी जख्मी हालत में वीरान सड़क पर पड़ा था, मैंने उस शख्स की मदद करना चाही मगर उल्टा मुझे इसका कातिल समझकर ही इन लोगों ने पकड़ लिया। अब मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं अपनी बेगुनाही का सबूत कैसे दूं। वो आदमी भी इस दुनिया से चला गया जो मेरी बेगुनाही का वाहिद सबूत था। बीवी ने उसे तसल्ली दी और कहा कि तुम फिक्र मत करो, मैं एक वकील साहब को जानती हूँ, वो बहुत अच्छे इंसान हैं, वो हमारी ज़रूर मदद करेंगे और तुम्हारा केस लड़ेंगे। यार मोहम्मद की बीवी एक वकील साहब के पास गई। वकील साहब ने इसकी पूरी कहानी सुनी और इस बात का यकीन दिलाया कि मैं तुम्हारे शोहर का केस लड़ूंगा मुफ्त बिना किसी मुआवजे के। कुछ अरसा बाद यार मोहम्मद की अदालत में पेशी हुई। जज साहब ने वकील के दलाइल सुने। वकील ने जज को कायल करने की कोशिश की और उसे सारी हकीकत बताई, मगर बदकिस्मती से तमाम सबूत यार मोहम्मद के खिलाफ ही जा रहे थे। जज ने अपना फैसला यार मोहम्मद के खिलाफ महफूज कर लिया। यार मोहम्मद की फांसी की तारीख तय कर दी गई। अब यार मोहम्मद को इस बात का यकीन हो चुका था कि वो अब नहीं बच सकता। उसके गिने चुने जिंदगी के बाकी दिन भर चुके हैं। आधी रात को जज साहब अपने गरम गरम बिस्तर में अपने घर में सो रहे थे कि घर के मुलाजिम ने उनके दरवाजे पर दस्तक दी। जज अपने मुलाजिम पर बहुत नाराज हुआ कि रात के इस पहर तुमने मुझे नींद से क्यों बेदार किया। मुलाजिम ने उससे कहा कि जनाब आप मुझसे खफा मत हों, घर के चौकीदार ने मुझे बताया कि कोई औरत दरवाजे के बाहर बैठी है। चौकीदार ने उसे भगाने की बहुत कोशिश की मगर उसने कहा कि मैं जज साहब से मिले बगैर वापस नहीं जाऊंगी। सर्दी की शिद्दत की वजह से औरत मर ना जाए इसलिए आपको जगाया है, आपसे पूछने के लिए कि आप इस औरत से मिलेंगे या फिर इसे सर्दी में मरने दिया जाए। जज ने गुस्से से कहा मरती है तो मरने दो,
میں نے تو اس سے نہیں کہا تھا کہ یہ آدھی رات کو یوں مجھ سے ملنے چلی آئے۔ ملازم نے چوکیدار سے کہا کہ جج صاحب اس وقت کسی سے نہیں مل سکتے، لہٰذا عورت سے کہو کہ وہ واپس چلی جائے۔ عورت نے کہا کہ میں صبح تک ادھر ہی بیٹھی رہوں گی۔ جج نے دل میں سوچا کہ کہیں عورت ضد میں آ کر گیٹ کے سامنے رات ہی نہ گزار دے۔ وہ اپنے بستر سے اٹھا اور عورت سے پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے، رات کے اس پہر تم مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ یار محمد کی بیوی نے کہا، جج صاحب میرا شوہر بے گناہ ہے، آپ نے اس کے خلاف اپنا فیصلہ سنایا ہے۔ میرا اس دنیا میں اپنے شوہر کے علاوہ کوئی اپنا نہیں ہے، میرے بچے یتیم ہو جائیں گے اور میں لاوارث ہو جاؤں گی۔ اس کے بعد اس جج کو سارا واقعہ بتایا کہ کس طرح میرا شوہر سڑک کے کنارے ایک زخمی کی مدد کرنے گیا اور کس طرح پولیس والوں نے اسے موقع پر پکڑ لیا۔ جج نے یار محمد کی بیوی سے کہا کہ میں اس بات کا وعدہ تو نہیں کرتا کہ تمہارا شوہر بچ جائے گا، مگر میں اپنی طرف سے پوری کوشش کروں گا۔ عورت واپس چلی گئی اور جج ساری رات سو نہ سکا۔ اسے بار بار اس عورت کا افسردہ چہرہ پریشان کر رہا تھا۔ اگلے دن جج صاحب نے یار محمد سے ملاقات کی اور اس سے کہا، سچ سچ بتاؤ تم نے زندگی میں ایسا کیا کیا جو تم اس کیس میں بری طرح پھنس گئے؟ کیا زندگی میں تجھ سے کبھی کوئی غلطی ہوئی؟ اگر تم مجھے حقیقت بتا دو گے تو ہو سکتا ہے میں تمہاری کچھ مدد کر سکوں۔ یار محمد نے رو کر کہا، جج صاحب ویسے تو میں نے زندگی میں کسی کو کوئی تکلیف نہیں دی، مگر ایک دفعہ مجھ سے ایک غلطی ہوئی تھی۔ غلطی کے فوراً بعد مجھے اپنی غلطی کا احساس بھی ہوا، مگر اس وقت میں اپنی غلطی کا ازالہ نہیں کر سکتا تھا۔ میں اپنے تندور پر روٹیاں لگا رہا تھا، گاہکوں کی ایک لمبی قطار روٹیاں لینے کے لیے کھڑی تھی۔ میں گاہکوں کو روٹیاں دینے میں مصروف تھا کہ ایک بلی گوندھے ہوئے آٹے میں گھس گئی۔ اس نے نہ صرف آٹا خراب کیا بلکہ کچھ روٹیوں کا بھی ستیہ ناش کر دیا۔ مجھے کام کی تھکاوٹ پہلے سے ہی تھی، اوپر سے بلی نے میرا نقصان کیا۔ میں نے غصے میں آ کر بلی کو پکڑا اور تندور میں ڈال دیا۔ بلی کی چیخیں سن کر میں خوف سے کانپنے لگا۔ مجھے فوراً ہی اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ میں نے جلتے ہوئے تندور میں ہاتھ ڈال کر بلی کو نکالنا چاہا۔ میرا ہاتھ تو جل گیا لیکن بلی کو باہر نہ نکال سکا اور وہ جل کر راکھ ہو گئی۔ اس نے جج صاحب کو اپنا جلا ہوا ہاتھ بھی دکھایا۔ یہی میری زندگی کی واحد غلطی تھی جس نے مجھے خوف میں مبتلا کیے رکھا۔ مجھے لگتا ہے کہ اسی وجہ سے میں آج اس مصیبت میں پھنس چکا ہوں۔ جج نے کہا کہ تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، تمام گواہوں کی موجودگی میں تم بری طرح اس کیس میں پھنس چکے ہو۔ میرا نہیں خیال کہ تمہارے بچنے کی کوئی امید باقی ہے۔ یار محمد جج کے یہ الفاظ سن کر حیران ہو گیا۔ پھانسی سے ایک دن قبل وہ دھاڑے مار مار کر رو رہا تھا۔ جج نے اسے روتے ہوئے دیکھا تو کہا، کیا موت کے خوف کی وجہ سے اتنا رو رہے ہو؟ یار محمد نے کہا، نہیں جج صاحب، مرنا تو ایک دن سب ہی کو ہے۔ رو میں اس لیے رہا ہوں کہ مفلسی سے تنگ آ کر میں نے ایک بینک میں ڈاکہ مارا تھا، 5 کروڑ 60 لاکھ کی رقم لوٹ کر گھر آیا تھا۔ بیوی سے چھپ کر میں نے وہ رقم کباڑ خانے میں پڑے ایک پرانے ماڈل کے ٹی وی میں ڈال دیے تھے۔ اپنی بیوی کو اس لیے نہیں بتایا تھا کہ وہ راز کی کچی عورت ہے، اس کے پیٹ میں کچھ نہیں ٹھہرتا۔ اب جبکہ تھوڑی ہی دیر میں میری پھانسی ہونے والی ہے تو مجھے اتنا وقت بھی نہیں دیا جا رہا کہ میں اپنی بیوی کو بتا سکوں کہ وہ پرانا ٹی وی ہمارے لیے کتنا اہم ہے، وہ جلدی سے اسے توڑ کر پیسے نکال سکے۔ جج نے کہا، تم فکر مت کرو، تمہارا یہ کام میں خود کروں گا۔ یار محمد نے جج کا شکریہ ادا کیا۔ فجر کے وقت اسے سولی پر لٹکا دیا گیا اور صبح ہی جج نے اپنے کچھ ملازموں کو لکھا پڑھا کر یار محمد کے گھر بھیج دیا۔ انہوں نے یار محمد کے گھر کے دروازے پر دستک دی تو اس کی بیوی دروازے پر آئی۔ ایک ملازم نے عورت سے کہا کہ جی ہم اولڈ کلچرل ڈپارٹمنٹ کی طرف سے آئے ہیں، آپ کے گھر میں موجود جو چیز بھی پرانی ہے ہم وہ اچھی قیمت پر آپ سے خرید لیں گے۔ عورت نے کہا کہ ہمارے گھر میں 3 چیزیں پرانی ہیں، ایک لالٹین، ایک ٹی وی اور ایک پیانو بھی ہے، مگر یہ چیزیں فروخت نہیں کرنا چاہتی۔ یہ کہتے ہوئے عورت نے دروازہ بند کر دیا۔ ملازموں نے جج کو کال کی اور کچھ دیر بعد وہ دوبارہ دروازے پر دستک دی اور عورت سے کہا، 4 لاکھ پیانو کے، 5 لاکھ ٹی وی کے اور 2 لاکھ لالٹین کے ملیں گے، اگر سودا منظور ہے تو بتائیں۔ عورت نے دوبارہ دروازہ بند کر دیا۔ ملازموں نے دوبارہ جج کو کال کی کہ عورت نہیں مان رہی۔ جج نے کہا، مان جائے گی، تم چیزوں کے ریٹ بڑھا دو۔ ملازمین نے تیسری بار دروازے پر دستک دی۔ عورت نے دروازہ کھولا تو انہوں نے کہا، پیانو کا 10 لاکھ، ٹی وی کا 12 لاکھ اور 5 لاکھ لالٹین کا ملے گا، اگر سودا منظور ہے تو بتاؤ۔ عورت نے کہا، ٹھیک ہے مجھے سودا منظور ہے، مگر پہلے پیسے پھر چیزیں آپ کے حوالے کروں گی۔ ملازموں نے عورت کو 27 لاکھ ادا کر کے اس سے پیانو، لالٹین اور ٹی وی لے کر آئے اور جج کے حوالے کیا۔ جج نے لالٹین اور پیانو ملازموں کو دی اور ٹی وی لے کر بند کمرے میں اسے توڑنا شروع کیا، مگر اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس نے دیکھا کہ ٹی وی کی اسکرین کے پیچھے 2 مرے ہوئے چوہے پڑے تھے۔ جج اپنا سر پکڑ کر ادھر ہی بیٹھ گیا اور دل میں سوچا کہ
مرنے والے یار محمد نے مرتے وقت مجھے چونا لگایا ہے اور اپنی بیوی اور بچوں کے لیے ساری عمر کے خرچے کا بندوبست کیا ہے۔